सारे इल्जाम जो थे वो जाली थे और वो सिर्फ और सिर्फ एक ये सारा माल इतनी कंटेंट जितनी मर्जी डाल दें। नाज़रीन, एक कहानी आप सुना करते थे बचपन में कि एक बुजुर्ग ने अपने बच्चों को कहा जाके जंगल से लकड़ियाँ इकट्ठी करके लाओ। वो लेके आए, फिर उनको एक एक लकड़ी दी, उनको कहा इसको तोड़ो, उन्होंने तोड़ दी। फिर उन्होंने उनको दो दो तीन तीन लकड़ियाँ इकट्ठी करके दी, उन्होंने कहा अब इसको तोड़ो, तो उनसे ना टूट सकी। तो उन्होंने कहा कि ज़िंदगी गुजारना ऐसे इकट्ठे रहकर, अगर अकेले अकेले हो जाओगे तो तुम्हें तोड़ दिया जाएगा। यही चीज़ इमरान खान कहते थे कि भाई खड़े हो जाओ, स्टैंड कर लो, वरना ये तुम लोगों को अलग अलग करके सबको जो है फिर वो तोड़ देंगे। और वही चीज़ आज हुई है। आज वो हमारी सहाफ़ी बरादरी, जिससे मेरा भी तल्लक है, जब उनकी पूछल पे पाँव आया है तो वो डी चौक के अंदर एहतजाज कर रहे हैं। नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी, आप देख रहे हैं हिटिस टीवी। इसके अलावा हम आपको आगे चल के बताएंगे कि मोहसिन अख्तर कियानी कैसे शेर जज हैं और उन्होंने आज जो बातें की हैं उसका क्या मतलब है, और वो स्टैब्लिशमेंट को कितनी तकलीफ पहुंचा रही हैं या पहुंचा सकती हैं, उसके ऊपर बात करेंगे। और स्टैब्लिशमेंट के एक टाउट जो हैं उनका भी एक बयान आया है, जिससे ये लग रहा है कि सारा कुछ कवर करने के बाद, सारा कुछ कब्जा करने के बाद भी बेचैनी कहीं ना कहीं मौजूद है। और आखिर में एक बहुत ही अफसोसनाक खबर हम आपको बताएंगे, जहाँ पे पीटीआई का एक ऐसा जियाला, एक ऐसा वर्कर जो है, जो 9 मई के केस में अंदर रहा है साल डेढ़ साल, उसका भी इंतकाल हो गया है। और ये तीसरी डेथ है जो 9 मई के लोग बाहर आए हैं, उनकी डेथ्स क्यों हो रही हैं, क्या वजह है, उसके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जी, बहुत देर कर दी मेहमा आते आते, कि जनाबे वाला ये वो सहाफ़ी हैं जो इमरान खान का नाम, उसकी तस्वीर नहीं चलाते, इनके मालकान नहीं चलाते। जब स्टैब्लिशमेंट से बात होती है तो वो कहते हैं कि जी हम लोगों ने तो मना नहीं किया, अदालतें कहती हैं किसी ने मना नहीं किया, लेकिन ये फिर भी नहीं चलाते थे। आज जनाब जब पीका ऑर्डिनेंस बना है, जब इनको नज़र आया है कि अब ये भी शिकंजे में आएंगे, तो अब ये चीखें मार रहे हैं। मोहम्मद मालिक समेत बाकी दीगर लोग जो हैं वो अब लाउड स्पीकर लेकर, और जनाब वो पहुंचे हुए हैं डी चौक। ये वही डी चौक है जहाँ पे पीटीआई वाले जाते थे तो कहते थे कि दहशतगर्द टोला आ गया है, और इनको उस वक्त कोई मसला नहीं था जब इलेक्शन लूटा जा रहा था, इनको कोई मसला नहीं था जब लोगों की माओ बहनों की इज्जत तार तार की जा रही थी, उस वक्त इनको कोई मसला नहीं था जब गोलियां चल रही थी, और उसके ऊपर भी ये हीले बहाने करके और एक कुशन देते थे करने वालों को। आज जब इनकी दुम पे पाँव आया है तो अब ये चीखें मार रहे हैं। ये वही स्टोरी है जो मैंने आपको शुरू में बताई है कि जब आप अकेले अकेले होते हैं तो आपको तोड़ना आसान होता है, और इमरान खान इसका इंदिया बहुत पहले दे चुके थे। दूसरी तरफ मोहसिन अख्तर कियानी जो हैं, उन्होंने आज जो इस्लामाबाद बार एसोसिएशन है उसके साथ गुफ्तगू करते हुए उन्होंने 26वीं जो आईनी तरमीम थी उसका रिजल्ट बताते हुए कहा है कि ये 26वीं आईनी तरमीम सिर्फ जजेस के एक ख़त की वजह से आई है। ये वही ख़त है जो 6 जजेस ने लिखा था। उन्होंने कहा इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कह रहा, लेकिन उन्होंने कहा कि हम रेजिस्टेंस करेंगे, हम लड़ेंगे, और सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के अंदर सिर्फ जो हाई कोर्ट की बार है वहाँ से जजेस आएंगे, बाहर से जजेस की हम मुखालफत करेंगे। इसके अलावा उन्होंने बहुत ज़्यादा ऐसी बातें की हैं जो नज़र आ रहा है कि इस वक्त अदलिया के अंदर जो हक पर खड़े जजेस हैं वो रेजिस्टेंस दिखाएंगे और करेंगे। यही वजह है कि मंसूर अली शाह, मुनीब अख्तर और इस तरह के जो जजेस थे उनको बड़ा प्रेशराइज किया गया कि वो छोड़ जाएं, वो निकल जाएं, ताकि रेजिस्टेंस ख़त्म हो जाए। और उसी रेजिस्टेंस का नतीजा गालबन ये है कि रियास राना साहब हैं, वो उन अक्सर आपने देखा है कि वो किनकी लाइन टो करते हैं, एक्सप्रेस पे काम करते हैं। उनका ये ट्वीट आया है कि अगर इमरान खान चंद दिनों के लिए खामोश हो जाएं तो मसला हल हो जाता है, क्योंकि उन्होंने कहा है कि जो बैरिस्टर गौहर हैं उनकी एक बंदे से मुलाकात हुई है, जूनियर बंदे से मुलाकात हुई है, और इस तरह की चीज़ें वो कह रहे हैं। अब कहने का मतलब ये है कि आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये वही लोग थे जो कहते थे कि इमरान खान 3 साल के लिए खामोश हो जाए, 2 साल के लिए खामोश हो जाए। अब वो 2 साल और 3 साल से चंद रोज़ पर बात आ गई है, तो कोई ना कोई तो बात तकलीफ दे रही है, कोई ना कोई तो मसला है। उसमें आप डॉट कनेक्टिंग करते हैं तो आपको नज़र आता है कि जो जिस तरह चंद जजेस जो हैं वो खड़े हुए हैं, अब सहाफ़ी खड़े होना शुरू हो गए हैं, उसके साथ इंटरनेशनल प्रेशर जो है वो भी है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं कहीं ना कहीं इकट्ठी होकर जो कब्ज़ा ग्रुप है उनको सुकून नहीं लेने दे रही। इसके अलावा मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा कि जो सहाफ़ियों को आज़ादी से काम करना चाहिए, और उन्होंने कहा जो यहाँ पे पॉलिटिकल जमातें हैं उनको भी जनाब कानून और आइन और उसके मुताबिक चलना चाहिए। तो उसके ऊपर जो है वो पीपल्स पार्टी का आपने सुन ही लिया था कि ब्रूट मेजॉरिटी के साथ हम ये करेंगे और ये होगा वो होगा। जमातों का तो आपको पता ही है कि वो किस तरफ जा रहे हैं और क्या कर रहे हैं। इसके अलावा इमरान खान की जो अली मीन गंडापुर के साथ मुलाकात हुई है, उसके अंदर इमरान खान की तरफ से ये बयान जो है वो चलाया जा रहा है कि इमरान खान ने अली मीन गंडापुर
کے بارے میں کہا کہ علی امین گنڈاپور کے پاس 2 ذمہ داریاں تھیں اور ان کی نیند پوری نہیں ہو رہی تھی، اس لیے ان سے جو پی ٹی آئی کی پریزیڈنٹ شپ ہے وہ لے کر اور دوسری طرف دی گئی ہے جنید اکبر کو۔ تو یہ جو ہے یہ اب بات چلائی جا رہی ہے۔ بہرحال آپ کان کو ادھر سے پکڑیں یا ادھر سے پکڑیں، عمران خان سمجھتے ہیں کہ انہوں نے کیا کرنا ہے اور کون سے ان کے پارٹی کے ایسے لوگ ہیں جو دبنگ طریقے سے جو ہے چیزوں کو چلا سکتے ہیں۔ ہاں البتہ یہ کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے علی امین گنڈاپور کے اوپر اعتماد کا اظہار کیا اور انہوں نے کہا جو اس وقت جو سی ایم شپ ہے وہ علی امین گنڈاپور کے پاس ہی رہے گی۔ اس طرح کی خبریں جو ہیں وہ آ رہی ہیں۔ آخر میں ہم آپ کو بتائیں گے ایک بہت ہی افسوسناک خبر، ندیم یاسین نامی ایک نوجوان جو 9 مئی کے مقدمات میں اندر تھا، اس بیچارہ کا انتقال ہو گیا، اس کی وفات ہو گئی ہے، اور یہ تیسرا بندہ ہے 9 مئی سے جو رہا لوگ ہوئے ہیں جن کی موت ہو چکی ہے۔ ان کی موت کی اصل وجہ کیا ہو سکتی ہے آپ بتا دیں۔ یہ نوجوان تھے، یہ آج سے 1.5 سال پہلے بڑی اچھی زندگی گزار رہے تھے، بڑے زبردست تھے، انرجیٹک تھے، سب کچھ تھے، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے ساتھ ایسا سلوک یا ان کے ساتھ ایسا تشدد ہوا ہوگا جن سے شاید ان کے کچھ آرگن جو ہیں وہ ڈیمیج ہو گئے، اور آہستہ آہستہ جو ہیں وہ جب باہر آتے ہیں اور باہر آ کے پھر ان کا کوئی مسئلہ اس طرح کا جو ہے میڈیکل ہو جاتا ہے۔ اس کے اوپر پوری ایک انکوائری ہونی چاہیے کہ آخر یہ نوجوان جو ہیں ان کے ساتھ ایسا کیا ہوا جب یہ پابند سلاسل تھے، کیونکہ اس طرح نوجوانوں کا اچانک مر جانا، کیونکہ یہ کوئی انسیڈنٹ نہیں ہو سکتا کہ وہ نوجوان جو 9 مئی کے سلسلے میں جو ہیں وہ حراست میں تھے اور وہ پھر باہر آتے ہیں اور ایک ایک کر کے ان کی موت ہوتی جاتی ہے۔ یہ بہت ہی الارمنگ چیز ہے اور اس کے اوپر ضرور انکوائری ہونی چاہیے، اور جتنے بھی لوگ جو باہر آئے ہوئے ہیں ان سب کو اپنا میڈیکل جو ہے چیک اپ پراپرلی کروانا چاہیے، تاکہ ہم اس طرح کی کسی اور افسوسناک خبر سے دوچار نہ ہوں۔ ناظرین، جب میں یہ سوچتا ہوں کہ اس وقت پاکستان کی جو حالت ہو چکی ہے، پاکستان جس دورائے پہ آ چکا ہے، وہاں پر آپ مجھے یہ بتائیں کہ جب آپ کے وہاں پر صحافی بھی احتجاج کر رہے ہوں، آپ کے ججز بھی احتجاج کر رہے ہوں، آپ کی پولیٹیکل پارٹیز بھی احتجاج کر رہی ہوں، آپ کے تمام ادارے جو ہیں وہ تباہی کی طرف جا رہے ہوں، اور اگر کوئی بندہ اس حالات کے اندر یہ سوچتا ہے کہ وہ پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہے 50 کروڑ کی، 1 ارب کی، یا کم یا زیادہ، تو مجھے آپ یہ بتائیں کہ وہ کیسے کرے گا؟ وہ کس طرح ایسے ملک کے اندر اپنے پیسے لے کے آئے گا یا یہاں پہ انویسٹ کرے گا کہ اگر اس کو یہ پتہ لگے کہ کل اگر اس نے کوئی ٹویٹ کر دیا، کل کو اس نے ایسی بات کر دی، اس کے قلم سے، اس کی زبان سے کوئی ایسی بات نکل گئی، تو 1 منٹ نہیں لگے گا، اس کا 50 کروڑ روپے کا پلازا یا اس کی کروڑوں کی سوسائٹی جو ہے وہ مسمار کر دی جائے گی، اس کے اوپر بلڈوزر چلا دیے جائیں گے، اس کے کاروبار کو بند کر دیا جائے گا، اس کے اوپر پرچے ہو جائیں گے، اس کو پکڑ کے جو ہے وہ جیل میں ڈال دیا جائے گا۔ تو یہ وہ ساری صورتحال ہے کہ اس وقت جو ہے پاکستان کے اندر باہر سے تو دوسرے لوگ تو دوسرے ملک کے باشندے تو بڑی دور کی بات ہے، خود پاکستانی بھی انویسٹمنٹ نہیں کرنا چاہ رہے، اور وہ اسی لیے جو ہے سارا پیسہ اس وقت مڈل ایسٹ کے اندر جا رہا ہے یا دیگر ممالک کے اندر جا رہا ہے۔ لوگ بنگلہ دیش میں دوسری جگہوں پہ جا کے فیکٹریز لگا رہے ہیں، لیکن پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ نہیں آ رہی، اور ہم جو ہے وہ دوسروں کے سامنے جھولی پھیلا کے کھڑے ہیں۔ کل میں کسی صحافی کی بات سن رہا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ اور پرنس سلمان کی آپس میں گفتگو ہوئی ہے، اور وہ پتہ نہیں کتنے 100 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ محمد سلمان کرنے جا رہا ہے۔ ہم وہاں پہ جا کے پھڑے مارتے تھے، ہم کہتے تھے کہ ہمارا دوست ہے، ہمارا بھائی ہے سعودی عربیہ۔ آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ صرف 2018 کے اندر جو محمد سلمان نے عمران خان کو 3 ارب ڈالر رکھنے کے لیے دیے تھے اور کریڈٹ پہ آئل دیا تھا، اس کے علاوہ ایک دھیلا آج تک نہیں دیا گیا۔ وہ کہہ رہے تھے کہ لگتا یوں ہے کہ اس دفعہ بھی رمضان میں جو ہے وہ پاکستان کو صرف کھجوروں کا تحفہ ملے گا، اس کے علاوہ پاکستان کو کچھ نہیں ملے گا۔ اب تک کے لیے اتنی ہی، دیکھتے رہے میرا چینل ہٹ لسٹ بائی امجد چودھری۔